मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन व अलैहि अतवक्कल व इलैहि उनीब वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिना व मौलाना अबिल क़ासिम मुहम्मद व अला आलिहि अत्तय्यबीन अत्ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन अम्मा बाद फ़क़द क़ाल जद्दी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इन्ना फ़ातिमा वअयु रिदाइल्लाह। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मुबीन हैदर रिज़वी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज जिस मौजू पर हम गुफ्तगू करेंगे वो आपके दिल की आवाज़ होगी और आपकी जानिब से एक भेजा हुआ सवाल होगा और आपके जहन में उठने वाला एक सवाल और तारीख़ी एक पस मंज़र होगा। वो होगा कि हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा नक़ीब वलायत व इमामत। दुनिया का उसूल ये है कि दुनिया में जितनी तहरीकें चलती हैं और जितने आंदोलन होते हैं, जितने रेवोल्यूशन होते हैं, यकीनन उसका कोई एक तर्जुमान होता है, यकीनन उसका कोई स्पोकमैन होता है और कोई एक ऐसा ज़रूर होता है जो उसकी नक़ाबत कर सके, जो उसका मुनादी होता है और जो उस आवाज़ को दुनिया के गोशो कनार के साथ साथ लोगों के ज़हनों, क़ल्बो, शऊरो, दिमाग तक पहुँचाता है। इमामत एक इलाही तहरीक का नाम है। इमामत कायनात की हिफाजत के एक ज़ामिन वजूद का नाम है, जो एक तरह का तसलसल है, इम्तिदाद है रसालत का और ओहदे इलाही और मनसब इलाही का। पैगम्बर अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चश्माए पाक के बंद होने के बाद और आपके वसाल हक़ के बाद न सिर्फ़ ये कि अक़ीदे में बड़ी दिगरगूनी हुई और बहुत उथल पथल हुई, वो दीन जो आप लेकर के आए थे उसमें कितने कतर बेउत हुई, तारीख़ उसे बहुत अच्छे तरीक़े से जानती है और उसने लिखा भी है। और वो इख्तलाफात तारीख़ के सीने में नहीं बल्कि वो सारे मुश्किलात और परेशानियाँ तारीख़ के माथे पर मौजूद हैं। पैगम्बर इस्लाम के वसाल हक़ के बाद वो दर, वो घर, वो मरकज़ वही जिस दरवाज़े पर पैगम्बर 6 महीने तक आ कर के सलाम करते थे, अस्सलामु अलैकुम या अहले बैतिन नबुव्वा, और जिस घर की अज़मत को पैगम्बर ने जलवत में, खलवत में, दोस्तों के बज़्म में, असहाब के झुरमुट में, मस्जिद में तो बताया ही बताया था और उस अज़मत को खुले मैदान में अपनों नहीं परायों के दरमियान भी मुबाहले की शक्ल में भी पेश किया था। और उसी इम्तिदाद व तसलसल रसालत को, जिसे इमामत कहा जाता है, जब एक दर और एक घर और एक वजूद से महरूम करने की कोशिश की जाने लगी और कोशिश की गई मुकम्मल अपने तवान और अपने ताकत भर, तो अब ज़रूरत थी किसी एक ऐसे वजूद की जो उस इमामत और खिलाफत को और उस ओहदे और मनसब इलाही को, जिसे वक्त के ज़ालिम और इफ़रीती पंजों ने अपनी गिरफ्त में ले लिया था, उनसे आज़ाद कराए और वो जहन और वो दिमाग जो कल तक ज़बानों रसालत पैगम्बर को सुन सुन के आशना हो गए थे, वो अब मफलूज होने लगे थे। वो अक़ीदे जिन्होंने बड़े बड़े क़िलों को रेत की दीवार समझ कर के फ़तह कर लिया था, आज उन्हीं अक़ीदों पर हालात के गर्द और मुल्की और मिल्कियती अक़ीदती वरम आ गया था। ज़रूरत थी एक ऐसे नक़ीब वलायत व इमामत की जो जाए, इन्हें झिझोड़े और इनको ख्वाब गफलत से बेदार करे और ख़ाबीदा ज़मीरों को इनके वजूद में दोबारा एक नई रूह डाल दे। उसी मुनादी, उसी नक़ीब वलायत व इमामत का नाम फ़ातिमा ज़हरा है। क्या किया शहज़ादी ने? अगर इस पर गुफ्तगू की जाए तो हमारे उलमा ने, बल्कि ये कहा जाए कि मुनसिफ मिजाज फ़रीक़ैन के भी उलमा ने इस पर किताबें लिखी हैं और जिल्दें भरी पड़ी, सफ़हात इस पर मुश्तमिल हैं इस हकीकत बयानी पर। लेकिन बस ये है कि उस इल्म और हकीकत और मार्फत के ख़जाने से चंद मोतियाँ उठा करके आपकी खिदमत में पेश करें। क्या किया इस शहज़ादी ने, किस तरह से नक़ाबत की विलायत की? पहलू शिकस्ता है शहज़ादी का, बाजू शिकस्ता है शहज़ादी का, घर जल चुका है, अपने वजूद का एक टुकड़ा नज़रो हदिया वलायत व इमामत कर चुकी है बीवी, जिसका नाम मोहसिन है अलैहिस्सलातु वस्सलाम। उसके बावजूद पसली और पहलू और हाथों के टूटने के बावजूद अमीर कायनात की क़यादत और रहबरी और मुकम्मल पासबानी में शहज़ादी सवारी पर सवार होती, जिसे अमीर कायनात मुहैया फरमाते हैं,
اور حسنین کریمین کو بھی ساتھ لیتی ہیں اور ایک ایک دروازے پر جا کر کے دق الباب کرتی ہیں۔ اندر سے آواز آتی ہے کون؟ جواب میں کہا جاتا ہے کہ میں فاطمہ بنت محمد۔ دروازہ کھلتا ہے اور دروازے سے زیادہ حیرانی سے منہ کھلا رہ جاتا ہے، کیوں کر آنا ہوا آپ کا؟ یہ جو ابھی تک غدیر میں بیدار تھے، جنہوں نے کھلی آنکھوں سب کچھ دیکھا تھا، یہ سو گئے تھے۔ شہزادی بیان کرتی ہیں کہ تم غدیر میں تھے؟ ہاں۔ تم نے سنا تھا کہ بابا نے کیا کہا تھا علی کے سلسلے میں؟ ہاں۔ تو لوگوں نے کیوں بھلا دیا؟ کیوں پس پشت ڈال دیا اس عہدہ و منصب الہی کو؟ دوسرے لوگ کیوں قابض ہو گئے؟ تو ایک جواب جسے تاریخ نے سب نے ایک لہجے میں لکھا ہے، یا بنت محمد، یا بنت رسول اللہ، کانت فلتتن، یہ ایک ایکسیڈنٹل اور یہ اچانک ایک چیز تھی، وہ ہو گئی، اب کیا کریں؟ یعنی پیغمبر کے حقیقی وصی و خلیفہ و وارث کو اس حقیقت سے جو محروم کر دیا گیا اس عہدے سے، کانت فلتتن، ایکسیڈنٹل معاملہ تو ہو گیا، اب کیا کر سکتے ہیں؟ یعنی اب یہ ہے کہ جو ہو گیا آپ صبر کر لیں، لیکن جو حالات کے بہاؤ پہ بہہ جاتی ہے وہ امت اور دنیا کے نادان لوگ ہوتے ہیں، لیکن جو وقت کے دھارے کو موڑ دے وہ صاحب عصمت ہوتا ہے۔ شہزادی ان حالات اور دھارے پہ نہ بہی ہیں اور نہ ان گونگوں کے اس جواب پر شہزادی خاموش ہو گئی ہیں، بلکہ دوبارہ انہیں جھجھوڑا ہے اور یاد دلایا ہے کہ یہ حادثہ نہیں ہے، یہ واقعہ ہے اور تاریخی ایک حقیقت ہے۔ اور ایک دروازے سے شہزادی جب مایوس ہوتی تھیں دوسرے دروازے پہ جاتی تھیں، اور بی بی جب تک حیات رہیں اور جب تک امکان میں رہا اس نقابت کے فریضے کو شہزادی انجام دیتی رہیں۔ میں صرف ایک جملہ کہہ کہ اگلی کسی گفتگو میں اس کو ہم کوشش کریں گے مرتب اور مکمل کریں گے۔ اس نقابت کا ایک زندہ مثال آپ کا پورے خطبہ فدق ہے، آ کر کے جو آپ نے ترجمانی کی ہے، اور صاحبان عقل و بصیرت اور جن پہلوؤں میں دل ہے انسانیت کا، ان سے میری اپیل اور التجا اور گزارش ہے کہ ہر زبان میں خطبہ فدق موجود ہے، وقت ضرور نکالیں اور نکال کر کے اس کے کچھ گوشے بالکل غیر جانبدارانہ انداز میں پڑھیں، جس طرح سے ایک عام انسان کسی ایک چیز کو پڑھتا ہے۔ جب آپ اسے پڑھ لیں اس کے بعد آپ خود فیصلہ کریں گے کہ شہزادی نے کس طرح سے اس امامت و ولایت کے نقابت کے فریضے کو انجام دیا ہے۔ شہزادی نے دونوں پہلو سے انجام دیا، دروازے تک گئی ہیں، دروازہ کھٹکھٹایا ہے، اور جب کہا ہے کہ کون؟ بنت محمد ہیں، کیا ہے؟ آئی ہیں حق کے ولایت اور امامت کو بیان کر رہے اور پہنچانے کے لیے۔ تو یہ جب جہاں ملتا تھا کان فلتتن، تو جسے وہ حادثہ بتاتے تھے شہزادی غدیر کو کہہ کے انہیں واقعہ یاد دلاتی تھی۔ خطبہ پورا موجود ہے۔ اس کے علاوہ شہزادی جب بستر بیماری پر آ گئی ہیں، یعنی شہزادی جب اتنی کیفیت بی بی کی نہیں رہ گئی کہ آپ در در جاتی یا خطبے جیسے ایک وجود کو دوبارہ پھر آپ جنم دیتی اور خلق کرتی آپ اس پاکیزہ اپنے الفاظ میں، تو شہزادی بستر بیماری پر بھی رہ کر کے جو خواتین ملنے آتی تھیں مہاجرین و انصار کے، ان عام اور شخصی ملاقاتوں میں بھی شہزادی ندائے حق بلند کرتی تھیں اور نقابت ولایت و امامت کو انجام دیتی تھیں۔ ہمارے وہ ناظرین جو ہمیں دیکھ اور سن رہے ہیں فجر میڈیا کی جانب سے، جو بہت سارے ہمارے علماء ہیں، مفکر ہیں، دانشور ہیں، دانشمند کے عالمانہ گفتگو کے ذریعے جو اب تک بات پہنچائی جاتی ہے، میں اس سلسلے کی ایک کڑی ہوں، اور میری التجا یہ ہوگی کہ شہزادی حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کی اس نقابت کی اگر تفصیلی گفتگو کو آپ کو جاننا ہے تو خطبہ فدق پر ایک تائرانہ نظر ضرور ڈال لیں، اور اگر اسے مختصر جاننا ہے تو 3 مرحلوں میں خطبہ فدق، بستر بیماری اور دروازوں پہ جا کر کے علی کی ولایت اور حقانیت و مظلومیت کو جو در در گھر گھر، اور یہ کہا جائے کہ اللہ کے گھر سے لے کر کے مہاجرین و انصار کے گھر تک جس ذات نے پہنچایا ہے، اس ذات کا نام فاطمہ ہے۔ میرا سلام ہو اس ذات والا صفات پر جس نے اپنے وجود قربان کر دیا ولایت و امامت کے دفاع میں۔